अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने उस्मानिया यूनिवर्सिटी कैंपस में एहतजाज दर्ज करवाया। हुकूमत की जानिब से एहतजाज और मुजाहरों पर पाबंदी लगाने के फैसले की सख्त मुखालिफत की। तेलंगाना हुकूमत की जानिब से उस्मानिया यूनिवर्सिटी के अहाते में एहतजाज और मुजाहरों पर पाबंदी लगा दी गई है। इस पाबंदी की ABVP की जानिब से सख्ती से मुखालिफत की जा रही है। मंगल को तलबा ने OU आर्ट्स कॉलेज के रूबरू अपने मुंह पर सियाह पट्टियां बांधकर और हाथों में बेड़ियां पहनकर एहतजाज दर्ज करवाया। एहतजाज पर पाबंदी लगाने के फैसले को वापस लेने का मुतालबा किया। दरियासना एहतजाजियों ने उस्मानिया यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर पर भी तनकीद की। जनूबी अमरीकी मुल्क होंडुरास के जजीरे रावतान के करीब एक तैयारा समंदर में गिर कर तबाह हुआ। कम से कम 7 अफराद हलाक हो गए। बैनुल-अक़वामी ज़राए इब्लाग के मुताबिक होंडुरास के साहिल के करीब रावतान जजीरे से उड़ान भरने की कुछ ही देर बाद एक तैयारा पानी में गिर कर तबाह हुआ, जिसके नतीजे में कम से कम 7 अफराद हलाक हो गए। फायर डिपार्टमेंट के मेजर विल्मर गेरिरू के हवाले से बताया गया है कि हादसे की जगह से 10 अफराद को निकाला गया था, जिनमें से 6 को अस्पताल में मुर्दा करार दिया गया है। जहाज के अमले के एक रुकन की नाश समंदर में तैरती हुई पाई गई। हादसे के मनाज़र सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। बताया जाता है कि होंडुरास की फिजाई कंपनी लांसा जेट स्ट्रीम तैयारे को चला रही थी और उसमें अमले के 3 अरकान समेत 17 मुसाफिर सवार थे। तैयार में सवार मुसाफिरीन में एक अमरीकी शहरी, एक फ्रांसीसी शहरी और 2 नाबालिग भी थे। ये तैयारा होंडुरास के मेनलैंड पर वाक़े लासीबा हवाई अड्डे की सिमत जा रहा था कि हादसे का शिकार हो गया। तेलंगाना के नायब वज़ीर आला भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि हैदराबाद को आलूदगी से पाक शहर बनाने के इक़दाम किए जा रहे हैं। तेलंगाना कानून साज असम्बली के बजट इजलास में डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का ने अपनी तकरीर में कहा कि हुकूमत हैदराबाद को आलूदगी से पाक शहर बनाने के इक़दाम कर रही है। शहर में इलेक्ट्रिकल और बैटरी से चलने वाली बसें मुतारिफ करवाई जा रही हैं और डीजल से चलने वाली बसों को रियासत के दीगर हिस्सों में मुंतकिल किया जाएगा। उन्होंने बताया कि हैदराबाद शहर में डीजल के ऑटोज भी चलाने की इजाज़त नहीं दी जा रही है। बैटरी से चलने वाले ऑटोज की इजाज़त दी जाएगी और बैटरी से चलने वाले ऑटोज की हौसला अफजाई की जाएगी। इन तमाम इक़दाम का मकसद हैदराबाद को आलूदगी से पाक बनाना है। शहर हैदराबाद के मशहूर व मारूफ निम्स अस्पताल का सिक्योरिटी अमला पिछले 3 माह से तनख्वाहों से महरूम। अमले ने एहतजाज करते हुए तनख्वाहों की अदायगी का मुतालबा किया है। निम्स के सिक्योरिटी अमले ने तशवीश जताई है कि उन्हें पिछले 3 माह से तनख्वाहें नहीं दी गई हैं। हर माह एहतजाज दर्ज करवाने के बाद तनख्वाहों की अदायगी की जा रही है। तनख्वाहों की अदम अदायगी से परेशान हाल सिक्योरिटी अमले ने बंजारा हिल्स के मेन गेट पर एहतजाज दर्ज करवाया और बर वक्त तनख्वाहों की अदायगी करने, 3 माह से ज़ेर इल्तिवा तनख्वाहें जल्द अज जल्द अदा करने का मुतालबा किया। साबिक वजीर जगदीश रेड्डी ने सूर्यापेट जिले के पेन पहाड़ मंडल में खुश्क फसलों का मुआयना किया। मौसम गर्मा के आगाज से पहले ही सूर्यापेट व दीगर अजला में पानी की अदम दस्तियाबी से फसलें खुश्क हो रही थी। किसानों की जानिब से मुसलसल एहतजाज करते हुए हुकूमत से आपाशी के लिए पानी मुहैया करवाने का मुतालबा किया जा रहा है। सूर्यापेट के BRS MLA जगदीश रेड्डी ने मंगल को अपने इंतखाबी हल्के के पेन पहाड़ मंडल के दुब्बा तांडा गाँव में सूखे खेतों का मुआयना किया। किसानों से बातचीत करते हुए उनके मसाइल भी दरियाफ्त किए। इस मौके पर किसानों ने कांग्रेस हुकूमत को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि कांग्रेस को वोट देने पर उनके साथ धोखा किया गया। परेशान हाल किसानों ने MLA जगदीश रेड्डी से उनका साथ देने की ख्वाहिश करते हुए कहा कि अगली बार भारत राष्ट्रीय समिति ही बरसर इक़्तिदार आएगी। कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान MLA कौसम मोहिउद्दीन ने ऐवान असम्बली में मच्छरों की अफज़ाइश और इसके नतीजे में मुतादिद बीमारियां फैलने का मसला उठाया। हुकूमत से फ़ौरन इस मसले को हल करने का मुतालबा किया। तेलंगाना असम्बली का बजट इजलास जारी है। कुल्हीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के कारवान MLA कौसम मोहिउद्दीन ने उनके हल्के के मुख्तलिफ इलाकों में मच्छरों की अफज़ाइश का मसला उठाया और हुकूमत को मुतवज्जो किया कि हुकाम की लापरवाही की वजह से कारवान हल्के के शाह हातिम झील, लंगर हाउस झील
موسا ندی، بلکاپور نالا اور ضیا گڑا کمیلا وغیرہ مچھروں کی افزائش کا بن گئے ہیں اور مچھروں کی بہتات کی وجہ سے لوگ ملیریا، ڈینگی جیسی بیماریوں میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ قاسم محی الدین نے مطالبہ کیا کہ حکومت لوگوں کو مچھروں سے بچانے کے لیے فوری طور پر اقدامات کرے، GHMC کے ذریعے مچھر کش ادویات کا چھڑکاؤ اور آبی ذخائر کی صفائی کو یقینی بنائے۔ CPI کے رکن اسمبلی کے سانبا شیوراؤ نے اسمبلی اجلاس کے دوران احتجاج کی اجازت نہ دینے کے فیصلے پر حکومت سے نظر ثانی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ریاستی حکومت نے اسمبلی کے اجلاس کے دوران اسمبلی کے آس پاس دھرنوں اور احتجاج پر پابندی عائد کر دی ہے۔ اسمبلی احاطے میں اور اس کے آس پاس سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ CPI کے MLA کے سانبا شیوراؤ نے اسمبلی میں اسی مسئلے پر حکومت سے سوال کیا۔ انہوں نے کہا کہ اسمبلی اجلاس کے دوران دھرنا منظم کرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر لوگ اسمبلی اجلاس کے دوران احتجاج کرتے ہیں تو حکومت کو ان کی پریشانیوں کا علم ہو سکتا ہے، ان کے مسائل حل کیے جا سکتے ہیں۔ کہ سانبا شیوراؤ نے حکومت پر زور دیا کہ وہ اس معاملے پر دوبارہ سوچے، اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرے اور لوگوں کو آزادانہ طور پر اپنی تشویش ظاہر کرنے اور اپنے مسائل بیان کرنے کی، دھرنے منظم کرنے کی اجازت دے۔ منوگوڈو حلقے کے کانگریس MLA راج گوپال ریڈی نے اسمبلی اجلاس کے دوران بھوونگیری اور نلگنڈا اضلاع میں پینے اور آبپاشی کے پانی کی عدم دستیابی کا مسئلہ اٹھایا اور اسے فوراً حل کرنے کی درخواست کی۔ تلنگانہ اسمبلی کا بجٹ سیشن جاری ہے۔ 5ویں دن کانگریس کے منوگوڈو MLA راج گوپال ریڈی نے اپنے حلقے میں پانی کے مسائل کی نشاندہی کی۔ انہوں نے کہا کہ منوگوڈو حلقہ دنیا میں سب سے زیادہ فلورائڈ والا علاقہ ہے۔ پچھلی BRS حکومت کا حوالہ دیتے ہوئے کانگریس MLA نے کہا کہ مشن بھاگیرتا کے لیے 50,000 کروڑ روپے کا قرض حاصل کیا گیا تھا اور یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ ہر گھر کے لیے پانی مہیا کروایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ پروجیکٹ سے ٹھیکیداروں کو فائدہ پہنچا ہے اور اس سے لوگ مستفید نہیں ہو پا رہے ہیں، لوگوں کو مناسب طریقے سے فائدہ نہیں پہنچا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ بڑھتی ہوئی گرمی کی شدت کی وجہ سے نارائن پور اور چوٹ اپل جیسے منڈلوں میں زیر زمین پانی کی سطح گھٹ گئی ہے، فصلیں سوکھ رہی ہیں۔ MLA کے مطابق کئی مقامات پر پینے کا پانی دستیاب نہیں ہے اور لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ انہوں نے حکومت سے فوری طور پر آبپاشی اور پینے کے پانی کے اس مسئلے کو حل کرنے کی درخواست کی۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کانگریس کارکنان کے لیے مالی امداد کا اعلان کیا ہے۔ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے کانگریس پارٹی کارکنان کو خوشخبری سنائی ہے کہ راجیو یووا وکاسم اسکیم کے تحت مالی امداد فراہم کی جائے گی۔ منگل کو میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے چیف منسٹر نے اعلان کیا کہ وہ کانگریس کارکنان کے لیے 6,000 کروڑ روپے مختص کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس کے کارکنان کو خود روزگار اسکیم کے تحت 4 لاکھ روپے فراہم کیے جائیں گے۔ یہ رقم اندرون 2 ماہ تقسیم کر دی جائے گی۔ چیف منسٹر کے مطابق اس اسکیم کے تحت ہر حلقے کے 4,000 سے 5,000 افراد کو مالی امداد فراہم کی جائے گی۔ الفلاح ٹورز اینڈ ٹریولز کیٹررز اور اوورسیز سولوشنز کی جانب سے ایک عظیم الشان دعوت افطار کا اہتمام کیا گیا۔ عمرہ اور حج پر جانے والے عازمین کو بہترین سہولیات اور خدمات فراہم کرنے حرمین شریفین میں نکاح کی تقریب کے انتظامات کرنے والے الفا ٹورز اینڈ ٹریولز و اوورسیز سولوشنز واقع ایبٹس کی جانب سے ماہ رمضان میں عمرہ کی سعادت حاصل کرنے والے عازمین کے لیے عظیم الشان دعوت افطار کا نظم کیا گیا۔ حج کمیٹی کے چیئرمین مولانا خسرو پاشا افضل بیابانی نے اس موقع پر بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ حج کمیٹی کے رکن محمد لئیق، ڈاکٹر مفتی سراج الدین مولوی کامل اور حافظ مزمل نے بھی دعوت افطار میں شرکت کی۔ دریں اثنا عمرہ کی سعادت حاصل کرنے والے عازمین میں مہمانوں کی جانب سے تحائف کی تقسیم بھی عمل میں لائی گئی۔ الفلاح ٹورز اینڈ ٹریولز کے مالک احمد بھائی نے دعوت افطار میں شرکت کرنے والے تمام افراد کا شکریہ ادا کیا۔ کاغذ نگر کے مائنارٹی بوائز ہاسٹل میں تکمیل ناظرہ قرآن مجید کی محفل منعقد کی گئی۔ حافظ منور احمد خان بن تاج خان چنتا گڑا معلم شعبہ عربی و دینیات مائنارٹی ہاسٹل نے
تکمیل ناظرہ قرآن مجید میں طلباء کی مدد اور رہنمائی کی۔ تکمیل ناظرہ قرآن مجید کی محفل میں مفتی مولانا مبین قاسمی صدر جمعیت علماء ضلع آصف آباد نے شرکت کی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ختم قرآن مجید کی محفل و مجلس بڑی بابرکت اور کمالات کی حامل ہوتی ہیں۔ ختم قرآن مجید کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں اور باران رحمت کا نزول ہوتا ہے۔ دریں اثنا مائنورٹی ہاسٹل کے پرنسپل شگفتہ کی بھی ستائش کی گئی۔ حافظ امتیاز خان رکن جمعیت علماء کاغذ نگر کی جانب سے تکمیل ناظرہ قرآن کرنے والے طلباء کے لیے تحائف کا بھی انتظام کیا گیا۔ مولانا علیم حسینی جنرل سیکرٹری جمعیت علماء کاغذ نگر نے طلباء اور ہاسٹل کے اسٹاف کے لیے خصوصی دعائیں کی۔ عبد المبین صدر AIMIM ٹاؤن کاغذ نگر میں بھی اس موقع پر شرکت کی اور پرنسپل سے اظہار تشکر کیا۔ رضی احمد معلم مائنورٹی ہاسٹل نے نظامت کے فرائض انجام دیے اور ریاض احمد کی جانب سے طلباء اور مہمانان کے لیے افطاری کا نظم کیا گیا۔ اس موقع پر اساتذہ، جونیئر لیکچررز کے علاوہ دیگر موجود تھے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل عطاپور۔ اکبر الدین اویسی قائد مجلس مقررہ پارٹی نے مطالبہ کیا ہے کہ راجیو یووا وکاسم اسکیم کے تحت بے روزگار مسلمانوں کو بھی روزگار دیا جائے، ان کو ان کی آبادی کے تناسب سے روزگار کے مواقع فراہم کیے جائیں۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اور دیگر کی موجودگی میں اس اسکیم کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے قائد مجلس نے کہا کہ وہ وزیر اعلیٰ، نائب وزیر اعلیٰ، ریاستی وزراء، کانگریس کے قائدین کو مبارکباد دیتے ہیں کہ نوجوانوں کو روزگار دینے کے لیے راجیو یووا اسکیم کا آغاز کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ نوجوان ڈگری اور تعلیم حاصل کرنے کے بعد بھی روزگار کے لیے پریشان ہیں اور بے شمار وعدے کیے گئے تھے۔ کسی نے کہا کہ سال میں 2 کروڑ نوکریاں دیں گے، تو کسی نے کہا کہ بے روزگاری کو دور کریں گے، مہنگائی کم کریں گے، لیکن بولنے والوں نے اپنے کسی وعدے کو پورا نہیں کیا۔ ریونت ریڈی کی حکومت آج آہستہ ہی صحیح اپنی کیے گئے وعدوں کو پورا کرنے کی کوشش کر رہی ہے اور اسی کوشش کا ایک حصہ راجیو یووا وکاسم کی اسکیم کا آغاز ہے۔ بنڈلہ گوڑہ جاگیر میونسپلٹی کی قسمت پور میں سڑک کے تنازع کا حتمی حل حیدرا نے نکالا۔ بنڈلہ گوڑہ جاگیر میونسپلٹی کے حدود میں واقع قسمت پور میں 2 کالونیوں کو جوڑنے والی سڑک پر رکاوٹ بنائی گئی تھی، جسے حیدرا نے پیر کے روز ہٹا دیا۔ اسی دن شام تک اس علاقے میں CC روڈ تعمیر کروا کر سڑک کے مسئلے کا مستقل حل نکالا گیا۔ بنڈلہ گوڑہ جاگیر کے فارچون ویسٹ میڈیوز اور سری پریشنٹ لے آؤٹ کے درمیان واقع اس سڑک کے انہدام کے بعد اطراف کی کالونیوں کو راستہ مل گیا ہے۔ BJYM کے کارکنوں نے اسمبلی کا گھیراؤ کرنے کی کوشش کی، جس سے کشیدگی پھیل گئی۔ حکومت نے حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی کے اراضیات کے حراج کے احکامات جاری کیے تھے۔ اس فیصلے کی یونیورسٹی کے طلباء تنظیموں کے بشمول دیگر سیاسی جماعتوں کے قائدین نے مخالفت کی تھی۔ BJYM کے کارکنوں نے اسمبلی کے گھیراؤ کی کوشش کی تاکہ یونیورسٹی کے اراضیات کے حراج کے فیصلے کے خلاف احتجاج کیا جا سکے۔ ریاست کی اصل اپوزیشن BRS کے رکن اسمبلی پدی کوشک ریڈی نے کہا ہے کہ حضور آباد اسمبلی حلقے کے 107 دیہاتوں میں سے کسی ایک گاؤں میں بھی 100% قرض معافی نہیں ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ چیلنج کرتے ہیں کہ اگر ایک بھی گاؤں میں 100% قرض معافی ہوئی تو وہ استعفیٰ دے دیں گے۔ بیرسٹر اسد الدین اویسی MP و صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے کہا ہے کہ تلنگانہ حکومت کی جانب سے ریاست تلنگانہ میں کئی ریلوے پروجیکٹس کے بارے میں نمائندگی کی گئی، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ تلنگانہ کے ساتھ سوتیلا سلوک کیا جا رہا ہے۔ انہوں نے لوک سبھا میں ریلوے بجٹ پر اظہار خیال کیا۔ انہوں نے کہا کہ 11 ٹریک لائنوں کے پروجیکٹس نہیں شامل کیے گئے ہیں۔ مرکزی حکومت اشتہارات میں ٹرینوں کی خوبصورت تصاویر، سفید نشستیں دکھا سکتی ہے، لیکن ملک میں ٹرینوں کا برا حال ہے۔ مسافرین ٹرین
के कदीम कोचेस में लटक रहे हैं। रियासत की असल अपोजिशन जमात BRS के क़याम के 25 साल मुकम्मिल हो रहे हैं। BRS अपनी सिल्वर जुबली मना रही है। वाज़ेह है कि BRS जो उस वक्त TRS थी ने अपनी तश्कील के फौरी बाद होने वाले मुकामी इदारों के इंतखाबात में किसान के हल के निशान के साथ मैदान में कदम रखा था। TRS ने अपनी पहली ही इंतखाबी कामयाबी में 82 ज़िला परिषद अरकान और सैकड़ों MPTC नशिस्तों पर कब्जा किया था। उस वक्त के गुलाबी झंडे को महफूज रखा गया है। पार्टी के लीडर पेद्दी सुदर्शन रेड्डी ने इस झंडे को महफूज रखा है। नरसमपेट के ZPTC के तौर पर मुकाबला करने वाले बैनर की KCR के साथ दोबारा रूनमाई अंजाम दी गई। TMC की रुकने पार्लियामेंट महुआ मोइत्रा ने कहा है कि जब अयोध्या के राम मंदिर बोर्ड में एक मुसलमान को शामिल नहीं किया जा सकता तो हिंदू को वक्फ बोर्ड में कैसे शामिल किया जा सकता है। ये बिल मुसलमानों से वक्फ अमलाक छीनने के लिए लाया गया है। जो बातें ये लोग 30 साल पहले बंद कमरों में किया करते थे वह अब खुले फोरम में बात कर रहे हैं। रुकन असम्बली डी नागिंदर ने असम्बली में कहा है कि ऐसा महसूस होता है कि अप्लाई नो रिप्लाई, क्योंकि वज़रा सिर्फ नोट कर लिया कहते हैं और इन दरख्वास्तों को कचरे में फेंक देते हैं। ये एक मामूल की बात बन चुकी है। रियासत की असल अपोजिशन BRS के अरकान कौंसिल ने अनोखा एहतजाज किया। उन्होंने इंतखाबी वादे के हिस्से के तौर पर रियासत की लड़कियों को स्कूटी फराहम करने का मुतालबा किया। उन्होंने अपने हाथों में स्कूटी के प्ले कार्ड्स थाम कर यह एहतजाज किया, जिसकी क़यादत BRS के रुकन कौंसिल की एक कविता ने की। उन्होंने सवाल किया कि प्रियंका गांधी ये बताएं कि स्कूटी कहाँ है जिसको देने का वादा इंतखाबात से पहले किया गया था। अलवाल मच्चा बोलारम साई रेड्डी कॉलोनी के मुकामी अफराद ने अलवाल में शमशान घाट को महफूज रखने और डंपिंग यार्ड को हटाने के मुतालबे के साथ राम की गो बैक और सेव ग्रेवयार्ड के नारे लगाए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि शमशान घाट को डंपिंग यार्ड में तब्दील कर दिया गया है, जिसकी बदबू से कॉलोनी के अफराद शदीद परेशानी का सामना कर रहे हैं। मुकामी अफराद ने इल्ज़ाम लगाया कि हुकूमत आरज़ी तौर पर कायम किए गए इस डंपिंग यार्ड को मुस्तकिल कचरे के ढेर में तब्दील करने का मंसूबा रखती है। नेकलेस रोड के रेल कोच रेस्टोरेंट में बिरयानी में झिंगुर पाया गया। विजय नामी शख्स अपने दोस्तों के साथ बिरयानी खाने रेस्टोरेंट गया। आधी बिरयानी खाने के बाद झिंगुर नजर आया। ग्राहकों ने रेस्टोरेंट के मुंतज़मीन से सवाल किया और फूड सेफ्टी के हुकाम से इस सिलसिले में शिकायत की। मजलिस के साबिक़ रुकन असम्बली वारिस पठार ने कहा है कि हम महाराष्ट्र के नागपुर में होने वाले तशद्दुद की मज़म्मत करते हैं। किसी को भी कानून अपने हाथ में लेने का हक़ नहीं है। हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि इस तशद्दुद के ज़िम्मेदारों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाए। शमशाबाद एयरपोर्ट पर मुसाफिरीन को तकरीबन 2 घंटों तक इंतज़ार करना पड़ा, क्योंकि ओला और उबर के गाड़ियां दस्तयाब नहीं हैं। ओला और उबर के ड्राइवर्स ने इस मसले पर एहतजाज करते हुए कहा कि उनके मसाइल को हल नहीं किया गया, जिसकी वजह से वो हड़ताल कर रहे हैं। अलवाल मच्चा बोलारम साई रेड्डी कॉलोनी के मुकामी अफराद ने अलवाल में शमशान घाट को महफूज रखने और डंपिंग यार्ड को हटाने के मुतालबे के साथ राम की गो बैक और सेव ग्रेवयार्ड के नारे लगाए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि शमशान घाट को डंपिंग यार्ड में तब्दील कर दिया गया है, जिसकी बदबू से कॉलोनी के अफराद शदीद परेशानी का सामना कर रहे हैं। मुकामी अफराद ने इल्ज़ाम लगाया कि हुकूमत आरज़ी तौर पर कायम किए गए इस डंपिंग यार्ड को मुस्तकिल कचरे के ढेर में तब्दील करने का मंसूबा रखती है। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान,
जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मन 10 सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर,